अस्सलामुअलैकुम। एशिया 41 न्यूज के साथ मैं हूं आपकी मेजबान अमना अब्बास। खबर शामिल करते हैं जाफराबाद से। मुल्क भर की तरह जाफराबाद के हेडक्वार्टर शहर डेरा लायार में हिंदू कम्युनिटी की जानिब से होली रंगों का त्यौहार बड़े जोश और जज्बे से मनाया गया। नौजवानों, बच्चे और बूढ़ों ने एक दूसरे को रंग लगाकर खुशी का इजहार किया। होली रंगों के त्यौहार के मौका पर नौजवानों ने होली के गीतों पर रक्स किया। इस मौका पर हिंदू बरादरी के मेश कुमार चमरानी, हुरेश कुमार, सुनील कुमार, सुंदर शाम का कहना था कि हम होली के त्यौहार बड़े जोश और जज्बे के साथ मनाते हैं और एक दूसरे पर रंग फेंक कर खुशी का इजहार करते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में अक़लियती बरादरी, खासकर हिंदू बरादरी को अपने त्यौहार मनाने की मुकम्मल आज़ादी है। यही वजह है कि पाकिस्तान में बसने वाले हिंदू बरादरी खुद को महफूज समझते हैं। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं ओस्ता मोहम्मद से। इमरानी हाउस ओस्ता मोहम्मद में सरकर्दा मोहम्मद सदीक इमरानी और दीगर सिविल सोसाइटी मुअज़्ज़िज़ीन का शहर ओस्ता मोहम्मद में बढ़ती हुई मंशियात की रोकथाम के सिलसिले में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि ओस्ता मोहम्मद में मंशियात को आम करके नौजवान नस्ल को तबाह व बर्बाद कर दिया गया, जिससे बड़ी तादाद में नौजवान नस्ल मुख्तलिफ किस्म की मंशियात में मुब्तला हैं। हमारे मुआशरे में बुराइयां जन्म ले रही हैं और ये हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है। आज हमने मिलकर इसके खिलाफ लाहे अमल तय किया है और इस मंशियात जैसे नासूर के खिलाफ मुअर्रिखा 21 मार्च 2022 बरोज सोमवार सुबह 10 बजे इमरानी हाउस नज़द वेटरनरी अस्पताल से एहतजाजी रैली निकाली जाएगी, जिसमें ओस्ता मोहम्मद की तमाम अंजुमन ताजरान, अक़लियती बरादरी समेत बाशऊर शहरियों ने भरपूर अंदाज में शिरकत की और मुतल्लिका इंतजामिया और आला अफसरान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि मंशियात की रोकथाम के लिए मौसर इक़दाम किए जाएं, बसूरत दीगर एहतजाज का दायरा वसी किया जाएगा। इस मौका पर बाबर अली इमरानी, अब्दुल रशीद सोलंकी, साकिब शान अबड़ू, मोहम्मद असलम मस्तोई, गुलाम हैदर, मुजफ्फर हुसैन, काशिफ अली इमरानी समेत दीगर मौजूद थे। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं बखर से। हमारे क्राइम रिपोर्टर मोहम्मद असगर भिडवाल के मुताबिक एहसास प्रोग्राम सेंटर पर हलीमा नामी खातून के साथ धोखा, मुस्तनसर एजाज डिवाइस ऑपरेटर और डॉक्टर अताउल्लाह नामी 2 मुल्जिमान गिरफ्तार। मुल्जिमान के खिलाफ धोखाधड़ी और फ्रॉड का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। किसी भी फ्रॉडिये के साथ रायत नहीं की जाएगी। एहसास प्रोग्राम सेंटर पर किसी के साथ भी फ्रॉड होता है तो मुझसे राब्ता करें, फौरी एक्शन लिया जाएगा। जो भी एहसास प्रोग्राम सेंटर पर फ्रॉड करते हुए पकड़ा गया तो फौरी FIR दर्ज होगी। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं बखर से। हमारे क्राइम रिपोर्टर मोहम्मद असगर भिडवाल के मुताबिक IG पंजाब राव सरदार अली के फील्ड विजिट के अहकामात के मुताबिक RPO सरगोदा फैसल राना का जिला बखर का दौरा। RPO सरगोदा फैसल राना के हमरा DPO बखर सैयद अली रजा ने 3 तहसीलों में पुलिस खिदमत मराकज़ क्लूरकोट, दरिया खान और मनकेरा का इफ्तिताह कर दिया। पुलिस खिदमत मराकज़ में आवाम को 14 किस्म की सहूलियात एक छत तले फराहम की जाएगी। पुलिस खिदमत मराकज़ को अमली तौर पर खिदमत का मरकज साबित होना चाहिए। इनका क़याम पुलिस में मस्बत तब्दीलियों का आगाज है। स्ट्रीट क्राइम के खात्मे के लिए RPO सरगोदा ने ईगल स्क्वाड में नए मोटरसाइकिल्स की तकसीम की। ये हर थाना में बतौर फर्स्ट रिस्पॉन्ड इस्तेमाल होंगे। थैलासीमिया सेंटर बखर के लिए पुलिस की तरफ से कायम करदा ब्लड बैंक के विजिट पर RPO ने कहा कि हम खून का अतिया करने वाले हीरोज को सलाम पेश करते हैं। RPO फैसल राना ने पुलिस ड्राइविंग स्कूल बखर का इफ्तिताह कर दिया, जहां पर माहिर तजर्बाकार इंस्ट्रक्टर्स की ज़ेरे निगरानी ड्राइविंग की तरबियत दी जाती है। लाइसेंस आवाम के बुनियादी हक है और सिर्फ अहले अफराद ही इसके हसूल के हकदार हैं। प्रोफेशनल पोलिंग के हवाले से DPOs को कहा गया कि पुलिस एहलकार पेशावराना सलाहियतों को बुरेकार लाकर आम शहरियों की दादरसी का बायस बने। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार और इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब राव सरदार अली खान के फील्ड विजिट के अहकामात पर अमल करते हुए RPO सरगोदा रीजन मोहम्मद फैसल राना ने जिला बखर का दौरा किया। RPO फैसल राना ने जिला बखर की 3 तहसीलों में नए तामीर होने वाले पुलिस खिदमत मराकज़
کلور کوٹ، دریا خان اور منکیرا کا افتتاح کر دیا۔ پولیس خدمت مراکز میں آنے والے شہریوں کو بیٹھنے کے انتظامات، پینے کے صاف پانی اور واش رومز ماحول کا جائزہ لیا۔ پولیس خدمت مراکز میں 14 قسم کی سہولیات فراہم کی جاتی ہیں۔ ان سہولیات میں پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ، جرنل پولیس ویریفیکیشن، گمشدگی کاغذات، وہیکل کلیئرنس سرٹیفکیٹ، گاڑیوں کی مینٹیننس کی ٹریننگ اور ٹریفک سے متعلق قوانین سے آگاہی کے لیکچرز دیے جائیں گے۔ RPO سرگودا محمد فیصل رانا نے کہا کہ لائسنس عوام کا بنیادی حق ہے اور صرف اہل افراد ہی اس کے حصول کے حقدار ہیں۔ ناتجربہ کار اشخاص کو ڈرائیونگ لائسنس کا اجرا انسانی جانوں سے کھیلنے کے مترادف ہے۔ ٹریفک اہلکار محکمہ سافٹ امیج کو سامنے لائیں۔ RPO سرگودا فیصل رانا نے پولیس لائن بکھر میں قائم بلڈ بینک کا وزٹ کیا۔ اس بلڈ بینک کے قیام کا مقصد تھیلیسیمیا سینٹر بکھر میں موجود بچوں کے لیے خون کی عطیات مہیا کرنا ہے۔ تھیلیسیمیا سینٹر کے لیے فراہم کرتے ہیں۔ RPO فیصل رانا نے کہا کہ ہم خون کا عطیہ کرنے والے پولیس کے ہیروز کو سلام پیش کرتے ہیں کیونکہ یہ اپنے فرائض منصبی ادائیگی کے ساتھ ساتھ انسانیت کی خدمت بھی کر رہے ہیں۔ RPO سرگودا فیصل رانا نے اسٹریٹ کرائم کے خاتمے کے لیے ضلع بکھر میں ایگل اسکواڈ کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر ممبر صوبائی اسمبلی عامر عنایت شاہانی، سابق ضلعی ناظم احمد نواز نوانی، انجمن تاجران، سول سوسائٹی اور میڈیا کے نمائندگان بھی موجود تھے۔ یہ موٹر سائیکل ہر تھانہ کو فراہم کیے گئے ہیں۔ ان کا بنیادی مقصد 15 کی کال پر کرائم سین پر بطور فرسٹ ایڈ رسپونڈ پہنچ کر شہادتوں کو محفوظ بنانا اور ملزمان کو گرفتار کرنا ہے۔ RPO سرگودا نے پولیس لائن آمد پر یادگار شہدا پر حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائی اور شہدا کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی گئی۔ شجرکاری مہم کے تحت پولیس لائن بکھر میں پودا بھی لگایا گیا۔ RPO سرگودا محمد فیصل رانا نے تھانہ سٹی دریا خان اور تھانہ کلور کوٹ ضلع بکھر کی انسپیکشن کی۔ انسپیکشن کے دوران دفتر، فرنٹ ڈیسک، ریکارڈ روم، قوت اور حالات کو چیک کیا گیا۔ حوالات میں موجود قیدیوں سے ان کی گرفتاری کے بارے میں دریافت کیا گیا۔ کوت میں موجود اسلحہ اور ایمونیشن کا تفصیل سے معائنہ کیا گیا۔ اسلحہ کی صفائی مزید بہتر کرنے کی ہدایات جاری کی گئی۔ تھانہ جات میں صفائی کے انتظامات کو سراہا۔ RPO سرگودا نے تھانہ جات کو کرائم ریکارڈ کا جائزہ لیا۔ زیر التوا روڈ سرٹیفکیٹ کو جلد داخل عدالت کروانے کی ہدایت کی۔ RPO سرگودا نے مجرمان اشتہاریوں اور عدالتی مفروران کی گرفتاری کو مزید بہتر بنانے کے احکامات جاری کیے۔ RPO سرگودا ریجن نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار اور IG پنجاب راؤ سردار علی خان کی ہدایت کے تحت پولیس کلچر میں نظر آنے والی تبدیلیوں کا آغاز ہو چکا ہے۔ قانون پسند عوام کے ساتھ تھانوں میں دوستانہ ماحول مثالی انداز میں نظر آنا چاہیے۔ RPO سرگودا نے کہا کہ تھانہ جات کا بنیادی مقصد تھانہ میں آنے والے سائلین کے مسائل کو حل کرنا، قانون پسند شہریوں کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آنا ہے۔ SHOs قانون پسندوں اور قانون شکنوں میں واضح فرق رکھیں، ان کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر میرٹ کو مدنظر رکھتے ہوئے حل کریں۔ شہریوں کو انصاف فراہم کر کے معاشرے کو امن کا گہوارہ بنایا جا سکتا ہے۔ RPO نے پروفیشنل پولنگ کے حوالے سے چاروں اضلاع کے DPOs کو کہا کہ پولیس اہلکار اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر عام شہریوں کی داد رسی کا باعث بنے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔